दोस्त कमेंट करते हैं कि सर आपकी माजून का बहुत अच्छा रिज़ल्ट है, आप इसमें क्या डालते हैं, इसमें क्या स्टीरॉयड डालते हैं, वाइग्रा डालते हैं, क्या डालते हैं, बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। क़ुव्वत बा भी ऊद कर आई है। हमने तो बहुत महंगे महंगे कोर्स से इस्तेमाल किए, लेकिन हमें तो जो है इसका कोई किसी किस्म का फ़ायदा नहीं हुआ। तो हम तो बेजार आ चुके थे इस चीज़ से। तो ये आज आपके सामने जो है मुकम्मल स्टार्ट से लेके एंड तक जो है मजून मुशकम्बरी का पहली दफ़ा नुस्खा जो है वो मैं शेयर करने लगा हूँ कि ये कैसे सूरत इंजाल को और टाइमिंग को, जिस्मानी ताकत को, दिमागी ताकत को, मसाने को जो है वो मुकम्मल तौर पे कवी और मुकवी कर देती है। ना सिर्फ इनकी ताकत को बहाल करती है बल्कि दोबारा भी कमज़ोरी आने को ये रोक देती है। आपके सामने जितने भी अज्जा हैं, इंतहाई महंगा और कीमती ये नुस्खा है। ये सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से जो है ये कामयाब हुआ है क्योंकि इसमें हमने अज्जा की कोई कमी बेशी नहीं की। कदीम नुस्खा लबूब कबीर के अंदर हमने चंद मजीद अज्जा का इजाफा करके तो इसको जो है मुकम्मल तौर पे शामिल करके तो इसको तैयार कर लिया है। ये तमाम के तमाम जो अज्जा हैं ये आपके सामने हैं। इसकी अभी सफाई सुथराई होगी, मट्टी डस्ट कंकर वगैरह सारा कुछ दूर होगा और फिर हम इसके अंदर जो है रेग माही, जुंद, मगज जायफल, खरातीन, ज़ाफ़रान और कस्तूरी और ये तमाम के तमाम अज्जा जो हैं इसके अंदर शामिल करेंगे। साफ़ सुथरे अज्जा करने। अब साफ़ सुथरे अज्जा हो जाने के बाद मैं आपको जो नुस्खा इसका बताने जा रहा हूँ ये आप नोट कर लें, बना लें और इंशाअल्लाह ताला ये पूरी आने वाले अब अगले मौसम में ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। अंबर जो है ये देखें आपके सामने इंतहाई ज़बरदस्त क्वालिटी का है। इस दफ़ा जो अंबर हमें मिला है ये 9,500 रुपये माशा है। 3 ग्राम अंबर हमें इसमें चाहिए होगा और 3 ग्राम इसमें कस्तूरी चाहिए होगी और इसमें जो है 2 ग्राम सोने का कुश्ता, 1 तोला चांदी का कुश्ता चाहिए होगा। ये जो अज्जा हैं ये आप नोट कर लें। मगज़, चलगोज़ा, अखरोट, बादाम, पिस्ता, तुख्म खरबूजा, तरबूज और नारियल तमाम आधा आधा पाव हैं जिनके रोगन निकाल के मशीन से तो हम इसमें शामिल करेंगे। आगे जो है तोदरी, सफ़ेद, सुरख, खुलंजा, मायरोबियाँ, तुख्म कुर्तम, प्याज, तुरब, शलजम, गुज़र, अलेयों, सरस, हरमल, तुख्म बांग तमाम जो हैं वो 50-50 ग्राम। अब्बल खजर, अब्बल जुलम, बोजीदान, सौंड, दारचीनी, लौंग, मगज़, जायफल और इसमें लौंग और सुरंजा, शीरी, जलवत्री, फिलफिल दराज, संबल लतीफ़, सुबह असद, कॉफ़ी, नारजिल, दरियाई ऊद, खाम, संदल, सफ़ेद, सालम, मिश्री, ज़ाफ़रान, ये सारे जो हैं वो 40-40 ग्राम है। ठीक है जी। तिल से आए, खशनास है, मस्तगी रूमी है। ये मस्तगी रूमी 40 ग्राम है और बाकी 100-100 ग्राम है। बामन, सफ़ेद और सुर्ख और उल सलीब 40-40 ग्राम। शहद हस्बे ज़रूरत है। ये तमाम जो है वो अज्जा को साफ़ कर लेने के बाद जो है इसको हम हाथ से जो है इसको अच्छी तरह से पाउडर करेंगे क्योंकि मशीन के अंदर जो है वो ग्राइंड करने से ये कीमती अज्जा के कीमती जौहर जो हैं वो ज़ाया हो जाते हैं और मजून बिल्कुल भी काम नहीं करती। और इसमें जो है ये तमाम मग़ज़ियात का जो है यहाँ पे हम तेल निकाल के इसमें रोगन पिस्ता का भी तेल निकालेंगे और इस रोगन के अंदर जो है हम जो है ज़ाफ़रान, अंबर, मुश्क, कस्तूरी जो है और इसमें मस्तगी रूमी जो है बिल्कुल बारीक पाउडर करके तो इसी रोगन के अंदर हल्का सा पका के तो शहद के अंदर शामिल करके तो हम जो है इसको तैयार कर लेंगे। यहाँ पे ये सारी जो मग़ज़ियात की चीज़ें हैं इसको हम कूट लेंगे तो ये जो मजून मुशकम्बरी का नुस्खा बनेगा ये कोई बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की ताकत देगा। जिस्म को, इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत करेगा, मसाने को मजबूत करेगा। बार बार पेशाब आने का जो मसला होता है असाब के अंदर तस्कीन होने की वजह से तो ये असाब और उज़लात दोनों को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से तहरीक देगा। तो ये सारी की सारी ये कीमती चीज़ें बग़ैर एक स्टीरॉयड और केमिकल के जो हैं वो बिल्कुल पाक हैं। ये कुश्ता सोना है जो रस संदूर वाला है वो 2 ग्राम इसमें शामिल करेंगे और चांदी का जो है वो 1 तोला होगा और शिंगरफ जो है ये भी 10 ग्राम होगा। ये शिंगरफ जो है वो देसी मुर्गे के अंदर हमने तैयार की थी, वीडियो इसकी शेयर की है।
اور اس میں جو ہے حجریات یعنی کہ عقیقی، یقوت، زمرد، پخراج، لاجورد جو ہیں وہ 30 گرام جو ہیں وہ ہم شامل کریں گے، تاکہ یہ ہے اب بعض مریضوں میں گردوں کے مسائل ہوتے ہیں تو گردے بھی مکمل طور پہ وہ سکیور ہو جائے۔ ہم نے اس دفعہ جو ہے اس سردیاں آنے سے پہلے ہم نے جو ہے اس کا نسخہ اس لیے کبھی کر دیا ہے کہ اس میں ایک ماشا جو ہے یعنی کہ 6 رتی تک جو ہے وہ خالص الماس کا کشتہ بھی، ہیرے کا کشتہ بھی شامل کر دیا ہے۔ ہیرا بیسیکلی جس کا درجہ چہارم میں خشک سرد ہے، تو یہ پچوٹری گلینڈ سے ریلیز ہونے والے تمام ہارمون کے اوپر یہ بڑا ہی کمال درجے کا کام کرتا ہے۔ تلی کو خاص کر ایکٹیو کرتا ہے، تلی اور گردے ایکٹیو ہو جاتے ہیں تو مریض کا جو ہے ریکٹائل فنکشن جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے کام کرنا شروع کر دیتا ہے، بجائے اس کے کہ بہت زیادہ نسخے استعمال کیے جائیں اور اس کو جو ہے ہم 6 ماہ تک استعمال کریں تو رزلٹ کچھ بھی نہ ہو تو فائدہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ تمام کے تمام اجزاء بالکل آپ کے آنکھوں کے سامنے ہم نے اس معیار کے مطابق جو ہے ہم نے اس کو تیار کیے ہیں کہ یہ ایک ایک خوراک جو ہے، ایک ایک دن کی خوراک جو ہے مکمل طور پہ جسم میں جوش برپا پیدا کر دے۔ امبر دیکھ لیں جی، سفید امبر ہے، بہت اچھی کوالٹی کا، جو حکیم ہیں، جو لوگ جانتے ہیں، جو پہچانتے ہیں، ان کو یہ بہت اچھی طرح سے پتہ ہوگا کہ یہ امبر کی کوالٹی کیا ہے۔ تو اس میں سپر نگین جو ہے وہ ہم نے زعفران ڈال دی ہے، امبر ڈال دیا ہے، کستوری ڈال دی ہے، اس کو کھرل کریں گے، اچھے طریقے سے پاؤڈر کریں گے، تو اس کے بعد جو ہے اس کو بہت اچھے طریقے سے چھان کے، بریک چھاننی سے چھان لینا ہے، اور روغن کے اندر جو ہے وہ روغن جو پستہ اور روغن مغزیات جو ہے اس کو جو ہے ہم تھوڑا سا گرم کریں گے، اور اس میں جو ہے وہ زعفران اور جو قیمتی نسخہ جات ہیں وہ ہم اس کے اندر شامل کر کے مجون کے اندر شامل کریں گے، تاکہ ایک ایک جز جو ہے وہ زبردست طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ مل جائے، ایکٹیو ہو جائے اور یہ زبردست طریقے سے کام کرے۔ تو یہی وہ معیار ہے آیورویدک کا۔ یا اصل میں بات یہ ہے کہ یہاں پہ محنت نہیں ہوتی، محنت سے بنائی گئی چیز کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ اس میں رائگان نہیں جانے دیتا۔ تو یہ جو ہے وہ معیار آیورویدک کا ہے کہ یہ جسم کے سارے روگ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتی ہے، یہ جسم کو، دماغ کو، دل کو، بصارت کو، ہر ایک چیز کو تقویت دیتی ہے، یادداشت بڑھا دیتی ہے۔ اسپیشلی میں المختصر جو ہے اس میں بتاتا چلوں، ویڈیو جو ہے وہ طویل ہو رہی ہے، اس میں جو ہے یہ سارے اجزاء کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اس کوالٹی کے اوپر، اس معیار کے اوپر کمپرومائز نہیں کرتے۔ فرق نہیں پڑتا کہ نسخہ جو ہے کتنا کاسٹلی ہے، انسان کی صحت سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ ہم نے اس کے اوپر اتنی زبردست محنت کر کے یہ اس کا اچھا قوام تیار کر کے تو مجون مشک امری کو مکمل کر لیا ہے۔ تو جس بھی دوست کو چاہیے ہوگی انشاءاللہ تعالی جیسے دیکھا ہے ایسے ہی معیار کے اوپر آپ کو یہ ملے گی۔ اجازت دیجیے، حکیم علی فیصل، جڑا والا فیصل آباد۔